मैं हूँ कमर चीमा और दोस्तों बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स आ रही हैं पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी के हवाले से और वो सुनने में आ रहा है कि जो पेरिफेरल स्टेट्स होती हैं वो स्टेट्स देखिए इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में 2-3 किस्म की स्टेट्स होती हैं जिनको डिफरेंट कैटेगराइज किया जाता है। एक होता है हम उसे कहते हैं सेंटर जिस तरह के बीजिंग है, लंदन है, मॉस्को है, बर्लिन है, पेरिस है, वॉशिंगटन है। एक होती है सेमी पेरिफेरल स्टेट्स जिन जो थोड़ी-सी आज़ाद होती हैं। जो सेंट्रल होता है वो बेसिकली उसे कहते हैं ना इंडस्ट्रियली डेवलप्ड होता है, पॉलिटिकली इंडिपेंडेंट होता है, इकोनॉमिकली रिच होता है। दूसरा जो होता है वो पेरिफेरल जो सेमी पेरिफेरल होते हैं जो जो थोड़ी इंडिपेंडेंट होती हैं, थोड़ी पार्ट्स जो है वो डिपेंडेंट भी होती हैं। जिसमें कभी ब्राज़ील है, टर्की है, सऊदी अरब है, इंडिया है और ये बाकी इस तरह के ममालिक। जबकि एक होता है पेरिफेरल स्टेट जो बिल्कुल डिपेंडेंट होती है सेंटर पे। कभी हम मॉस्को पे डिपेंडेंट होते हैं, कभी हम बीजिंग पे डिपेंडेंट होते हैं, कभी हम लंदन पे डिपेंडेंट होते हैं, कभी हम वॉशिंगटन पे डिपेंडेंट होते हैं। आपको मज़े की स्टोरी सुनाता हूँ कि जो हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं मोहित यूसुफ साहब, उनका एक ट्रिप था जो कि यूके उन्होंने जाना था और बेसिकली ये तो एक स्मार्ट मूव थी ना कि एक तरफ आप रशिया से भी हो आए हैं और अब आप जो है वो वेस्टर्न कंट्रीज का भी एक ट्रिप मारें ताकि वो जो यूक्रेन और रशिया के मामले में जो पाकिस्तान की पोजीशन है उसको हम टोन डाउन कर दें क्योंकि अमेरिकन जो थे वो तो हमें सीधा सीधा कह गए थे कि आप वहां पे ना जाएं रशिया का विजिट ना करें। अब नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर मोहित यूसुफ साहब जो थे वो चाहते थे कि मैं यूके जाऊं और उन अथॉरिटी से ज़रा मैं गपशप भी मारूँ, उनको ऑन बोर्ड लूँ जिसे वो कहते हैं ना इस वजह से। अब ये है कि वो कहा जा रहा है कि अब ये विज़िट जो है बेसिकली ये आपका कहा जाता है कि पोस्टपोन किया गया है। ज़ाहिर-सी बात है कैंसल तो कई लोग इसे कैंसल कहेंगे, कहीं कहेंगे पोस्टपोन किया गया है। लेकिन इस वक़्त एक चीज़ तो मैं आपको 200% श्योर बता सकता हूँ कि जो लंदन में लोग बैठे हुए हैं, दे आर नॉट हैप्पी व्हाट पाकिस्तान इज़ डूइंग। और जो लोग वाशिंगटन में बैठे हुए हैं वो बिल्कुल भी खुश नहीं है और मैं तो समझता हूँ बहुत अच्छा हुआ है मोहित यूसुफ साहब का ट्रिप कैंसिल पोस्टपोन हुआ है। द रीजन बिहाइंड इज कि बड़ी अनकंफर्टेबल सी मामलात पैदा हो जाने थे, ऊंची नीची बातें हो जानी थी। यूरोपियंस बड़ा सीरियस ले रहे हैं रशिया की एग्रेशन को, इन्वेजन को ऑन यूक्रेन। और मजे की बात यह है कि पाकिस्तान ਦਾ साडा भी पुट्ठा हिसाब है। वो पुट्ठा हिसाब की है दैट जब वक़्त होता है साइड लाइन का हम न्यूट्रल होके बैठ जाते हैं। जब पाकिस्तान बिल्कुल कुछ भी नहीं कर रहा था, हमें बिल्कुल न्यूट्रल होने की ज़रूरत थी इन द टाइम्स ऑफ द कोल्ड वॉर में जब हमें बिल्कुल न्यूट्रल होना था, तो उस वक़्त हम क्या कर रहे थे? उस वक़्त हमने जनाब हमारे पास कुछ भी नहीं था और हम जो थे वो जिन्हों कहते हैं ना छाला मार दे सी अमरीका दे कैंप च वड़ गए और फिर हमने सोवियत को नाराज़ कर लिया और जब अभी वो ममालिक जिन्होंने पिछले 70-75 सालों में अपनी पार्शियल इंडिपेंडेंस हासिल कर ली है, जो आप अपनी जो पोजीशन है उसको सेल कर सकते हैं, वो इकोनॉमिकली थोड़े इंडिपेंडेंट हैं, वो पॉलिटिकली थोड़े इंडिपेंडेंट हुए हैं, उनकी दुनिया में जान पहचान है, तो वो अब किसी न किसी तरफ साइड लेने की पोजीशन में है, बिकॉज यही नेशंस करती हैं। हमारी ये पोजीशन है, हम पिछले 75 साल एक बोरोड ग्रोथ पे गुजारा। कभी अमेरिका की जंग अफगानिस्तान में रशिया रूस के सोवियत यूनियन के खिलाफ है, कभी अमेरिका की जंग अफगानिस्तान में जो है वो तालिबान के खिलाफ है और हम उनकी फॉरेन पॉलिसी के बेनिफिशियरी हैं। हमारी फॉरेन पॉलिसी डिपेंड करती है कि ग्रेट पार्ट्स की फॉरेन पॉलिसी क्या होगी। तो जाहिर बात है उसका रिजल्ट यही फिर निकलता है कि आप कहीं के भी किसी साइड के भी आप नहीं होते। एक ग्रो आपने किया नहीं होता, बोरोड ग्रोथ होती है, पॉलिटिकल जो सिस्टम होता है वो चलता नहीं है, कभी डिक्टेटरशिप आती है, कभी डेमोक्रेसी आ रही होती है। तो ये जो चीजें हैं जारी बात है ये तो परेशान कुन है और इसका मैं अंदाजा कर सकता हूँ कि ये कितनी ज्यादा टेंशन वाली बात है इस वक्त पाकिस्तान के लिए कि हम जो एक पोजीशन लेना चाह रहे हैं यूक्रेन के ऊपर उसको अमेरिकन भी नहीं मानते और सुनने में आ रहा है कि यूएस ने भी वार्न किया पाकिस्तान को कि यूक्रेन वार के कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं और दूसरा जारी बात है वो दैट कुड बी इन टर्म्स ऑफ फाइनेंशियल जो पोजीशन है हमारे जो थोड़े बहुत उनके साथ फाइनेंशियल मामलात हैं वो भी खड़े हो जाएंगे। हम तो यूक्रेन चले गए थे कि सिर्फ अमेरिका को ये बताने के लिए कि फाइन असी जो है ना हम इस तरह भी कर सकते हैं और लेकिन बेसिकली बेवकूफ़ी हमसे ये हुई है या गलती बेवकूफ़ी इज़ अ रॉन्ग वर्ड फॉर लीडरशिप
غلطی ہم سے یہ ہوئی ہے, ہماری لیڈرشپ سے یہ ہوئی ہے کہ یہ جو سگنلنگ ہم کر رہے تھے, بیسیکلی یہ امریکہ کو ہم نہیں کر رہے تھے کہ ہم رشیا جا رہے ہیں. دس ٹائم سگنلنگ واز ٹو یورپ. یہ سگنلنگ یورپ کو ہو رہی تھی بیکاز دی اٹیک اور دی ٹارگیٹنگ نیشن, جو مسئلہ تھا وہ تو یورپ میں تھا. تو اس دفعہ امریکہ کا اس میں وہ چیز نہیں تھی. میں امریکہ پہ بھی آتا ہوں, اور امریکہ کو کیا ہے, وہ تو ان کو اس چیز سے کوئی غرض نہیں ہے, کیونکہ یہ تو دا تھیٹر آف وار جو ہے وہ دیٹ از ان یورپ. تو وہ کیوں اس چیز کو کریں گے؟ اور دوسرا یہ ہے کہ ہم پاکستان شاید امریکہ کو جیلس کرنے گیا تھا کہ پائے نصیب دیکھو ہے, آپ پوٹن بیٹھے ہیں, اور وہ شاید عمران خان صاحب کی وہ ویڈیو بھی آ گئی کہ جناب واٹ این ایکسائٹنگ ٹائمز ٹو بی ان ماسکو اینڈ آل دیٹ. اب وہ جو ایکسائٹنگ ٹائمز کٹاتے ساتھ ساتھ, مطلب اٹ واز آل ریلی ڈیفیکلٹ سچویشن, بیکاز ایک طرف وہ رشیا جو ہے وہ انویژن کر رہا ہے ادھر افغانستان, ادھر یوکرائن میں, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ واٹ این ایکسائٹنگ ٹائم ٹو بی ان ماسکو. اب یو ایس نے بھی ہمیں وارن کر دیا ہے, یو کے نے ہمیں سنب کر دیا ہے, اور بہت اچھا کیا موحد یوسف صاحب نے وہاں پہ نہ جا کے. یو کے جو ہے وہ نارملی آپ کو پتا ہے عموماً اپنی جو پوزیشن ہے فارن پالیسی میں انڈیپینڈنٹ بھی ہے, لیکن امریکہ پہ ڈیپینڈنٹ بھی رہتا ہے. وہ بھلے کوئی چیز بھی ہو, کہا جاتا ہے کہ یو کے کو انہوں نے رکھا ہوتا ہے فرسٹ ٹیسٹر کے طور پہ. ابھی تو ویسٹ جو ہے وہ ہماری چائنا سے جو قربت اور محبت ہے اسی کو ہضم نہیں کر پایا تھا کہ ہم نے نیا ایک جو ہے وہ محبت کی جو چھڑچھڑی چھوڑ دی. اب ہوتا یہ ہے کہ یہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب جو ہیں, یہ یہاں جو ہمارے لیڈران ہوتے ہیں, وہ اپنے ڈومیسٹک پولیٹیکل ایجنڈاز کے لیے ملکوں کو بھینٹ چڑھا دیتے ہیں, یہ یاد رکھیے گا. اور پھر ہم کہیں گے جی ہم آزاد فارن پالیسی لے کے آنا چاہتے ہیں. بھائی ہم لوگ کس قسم کی آزادی ہے, مجھے بتائیں نا, ہم کس قسم کی آزادی ہے؟ آئی ایم ایف پروگرام پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں, ایف اے ٹی ایف نے ابھی ہمیں گرے لسٹ میں رکھا ہوا ہے. ہمارے منسٹر صاحب کہتے ہیں ہم اگلے 3 مہینے میں ٹھیک ہو جائیں گے, اگلے 6 مہینے میں ٹھیک ہو جائیں گے, ہم فلاں وقت میں ٹھیک ہو جائیں گے. وہ ہم ٹھیک نہیں ہوں گے. دا ریزن بیہائنڈ از کہ اس کے پیچھے جو یو این سیکورٹی کونسل ریزولوشن ہے وہ جسے کہتے ہیں نا وہ اس کا مسئلہ ہے. اور میں ویورز دوستو لٹرلی what I have learned over the period of time, میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو اب سچ بولنا چاہیے, ہمارے لیڈران کو سچ بولنا چاہیے. اور سچ مراد یہ نہیں ہے, دیکھیں ممالک اپنی جو فورن پالیسیز ہوتی ہیں یا جو ممالک اپنے جو انٹرسٹ ہوتے ہیں ان کو ضرور واچ کرتے ہیں, لیکن سچ بولنا چاہیے. اور سچ اب عوام سے بولیں کہ مسائل کدھر ہیں, پرابلم کدھر ہے. سارا ٹائم آپ ایکسٹرنلائزیشن آف تھریٹ ہوتی ہے نا ایک, کہ آپ ایک تھریٹ کو ایکسٹرنلائز کرتے رہتے ہیں. لو جی امریکہ جو ہے وہ سانو بہت ہمارے سیٹ اپ کو ڈی ریل کرنا چاہتا ہے. آج کل آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ ہمارے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ پاکستان میں شاید یہ سمجھ رہے ہیں کہ جو عمران خان صاحب کے اگینسٹ نو کانفیڈنس موشن سیاسی جماعتیں لے کے آ رہی ہیں, یہ بھی امریکہ دات ہے. اب یہ دیکھیں نا کہ یہ آبویسلی ایک چیز ہے. موحد یوسف صاحب جو ہیں یا باقی لوگ جو فورن پالیسی فرنٹ پہ چیزوں کو دیکھ رہے ہیں, ظاہری بات ہے شاہ محمود قریشی صاحب تو پسند نہیں کرتے موحد یوسف صاحب تھوڑا لیڈ لیں, کیونکہ شاہ صاحب کی وہ ایک ڈومین ہے فورن پالیسی, اور یہ بڑی تھن سی لائن ہے کہ کہاں فورن پالیسی ہوگی اور کہاں نیشنل سیکیورٹی ہوگی. اتنا زیادہ ہمارا ابھی سیٹ اپ یا ہمارے انسٹیٹیوشن اتنے اسٹرانگ یا اتنے انسٹیٹیوشن انڈیپینڈنٹ نہیں ہوا, اور جو آفس آف نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ہوتا ہے وہ نارملی ہوتا تو پرائم منسٹر کے نیچے ہے, لیکن جو ہمارے باقی سیکورٹی انسٹیٹیوشنز ہوتے ہیں وہ اس کو جو ہے وہ پش کر رہے ہوتے ہیں, سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں. سو یہ جو رشیا والا فیصلہ تھا یہ آبویسلی عمران خان صاحب کے اوپر ہی ذرا آئے گا, لیکن ظاہری بات ہے کہ یہاں پہ ہمارے انسٹیٹیوشنز جو تھے وہ آن ایک پیج پہ نہیں تھے. دیٹ از دا ریزن کہ شاہ محمود قریشی صاحب نے عمران خان صاحب کا جو روس کا دورہ تھا اس کی واپسی پہ کہا تھا کہ یہ ایک سیٹسفیکٹری دورہ ہے. اپنے وزیر اعظم کے دورے کو سیٹسفیکٹری کہنا جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں دیٹ از بلو ایوریج. ہی واز گیونگ بلو ایوریج مارکس ٹو ہز اون پرائم منسٹر. میری ایک ذاتی انڈیپینڈنٹ رائے میں دس از واٹ آئی بلیو کہ شاہ محمود قریشی صاحب نے یہ جو چیز کی ہے. اور جیسے میں کہہ رہے ہیں ابھی تو ہم چائنا کی محبت جو تھی ہمارے سروں پہ چڑھی ہوئی تھی تو وہی نہیں چل رہی تھی, وہی ہماری نہیں ختم ہو رہی تھی کہ ابھی روس سے جو محبت ہے وہ تو مغرب کو وہ تو ویسے ہی کھا جائے گی. اور جب ان کو پتا ہو کہ روس ہمارے اوپر چڑھائی کر رہا ہے, چائنا تو ابھی اس طرح کا وہ جو ایگریشن یا ٹیریٹوریل ایگریشن کسی یورپین ملک پہ نہیں کر رہا. ہم نے میرا خیال ہے کہ روس کو مس ریڈ کیا ہے اور ہم اس پرانے انداز میں چلے گئے, ٹھیک ہے یار امریکی لفٹ نہیں کرا رہے تو چلو ادھر چلے جاتے ہیں. میرا خیال ہے کہ جو موحد یوسف صاحب ہیں ویسے تو از اے ویری اسمارٹ پرسن,
बड़े पढ़े लिखे इंसान हैं और बड़ी सिस्टम को बड़ा समझते हैं। शायद उनसे भी जो है वो रीडिंग ठीक नहीं हुई, क्योंकि वो भी शायद ये समझते होंगे कि मैं अमेरिका रहा हूँ बड़ी देर, लेकिन अमेरिकन उस तरह चीज़ों को नहीं देख रहे पाकिस्तान को। उनकी जो है वो बैड लक कि वो जिस वक़्त पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं, जो ताल्लुकात हैं वो बहुत दे आर एट द लोएस्ट एब ऑफ एवरीथिंग। बड़े नीचे आ गए हुए हैं, ताल्लुकात को डाउनग्रेड कर दिया हुआ है अमेरिका ने। ऊपर से हमें वो वार्न कर रहे हैं कि आपकी पोजीशन जो है यूक्रेन के हवाले से, कि जिस तरह की इंडिपेंडेंट आपने पोजीशन लिया, ये हमें सूट नहीं करती। देखें, इंडिया को तो क्वाड में वो बर्दाश्त कर लेते हैं कि इंडिया जो भी पोजीशन ले, बिकॉज इंडिया को वो समझना है यार इसने आना है, इसने पैसे आगे रखने हैं, इसने माल मता हमसे ले लेना है, हमारे ऊपर वो हमें माफ नहीं करने वाले। वो हमें वो कहीं ना कहीं पनिश करेंगे। कहाँ करते हैं, किस तरह करते हैं। और दूसरा ये है कि हमारे जिस तरह का एक इमेच्योर पॉलिटिकल अपरेटस आते हैं और एक कंसेंसस, और वो जिसे कहते हैं ना वन पेज के ऊपर नहीं होते जब अदारे और हुकूमतें, तो फिर ये क्राइसिस होता है। जब इंस्टीट्यूशंस भले कहते रहे जी हम वेस्ट के साथ लगे हुए हैं और हमें पता है कि वेस्ट की क्या नीड्स और हमारा बड़ा अच्छा ताल्लुक है, लेकिन ये जो सियासी लीडरान होते हैं इनके अपने मामलात होते हैं, तो वो दे आर टू डिफरेंट थिंग्स नाउ। वो बाहर वाले लोग अब नहीं समझते कि आप क्या कर रहे हैं। उनको पता है कि ये जिसे कहते हैं गुड कॉप बैड कॉप चल रहा होता है। सो मेरा ख्याल है कि ये एक बहुत बड़ा क्राइसिस है पाकिस्तान के लिए, कि अमेरिकन भी वार्न कर रहे हैं, यूके भी वार्न कर रहा है, यूरोपियंस भी वार्न कर रहे हैं। और देखें, दो चीजें होती हैं दुनिया में, जितने भी जो प्रिंसिपल इश्यूज होते हैं उन पे अगर आपने पोजीशन नहीं ली तो आप कोई अच्छी स्टेट कंसिडर नहीं होते। मिसाल के तौर पे, अगर यूक्रेन के मसले के ऊपर पाकिस्तान ने एक पोजीशन नहीं ली, लेट्स से आपने एक पोजीशन नहीं ली और आप कहें जी हम एब्सटेन करते हैं, तो बेसिकली आपने एक प्रिंसिपल जो डिसीजन है, फैसला है, उससे पीछे हट गए। वो क्या कि जी एक एग्रेसर है, एक के ऊपर एग्रेशन हुआ है। जो एग्रेसर है वो रशिया है, एग्रेशन यूक्रेन के ऊपर हुआ है, और हम किसका कह रहे हैं? कहते हैं नहीं, मारने वाला और मरने वाला के दोनों के बीच हम साथ किसी के साथ नहीं है। और हमें पता है रूस जो है वो एग्रेसर है इस मसले में। सो पोजीशन ना लेना जो है ये भी कोई इससे कोई इज्जत तुम्हारी नहीं हुई दुनिया में। इज्जत तभी होती है, आप सारे मिडिल ईस्टर्न ममालिक में देख लें, उन्होंने मेजोरिटी ने पोजीशन ली है ऑन दिस, और स्टेट डिपार्टमेंट ने भी उसको वैल्यू किया है। मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान का जो सिस्टम है उसमें हमारे पास इतनी गुंजाइश नहीं है कि हम रशिया की तरफ जा सके। रशिया, जब हम चाइना को पूरी तरह फुली ऑन बोर्ड नहीं कर सकते, जब हम चाइना समझते हैं कि चाइना वर्ल्ड बैंक में कहाँ फॉल करता है, एशियन डेवलपमेंट बैंक में कहाँ फॉल करता है, आईएमएफ में कहाँ फॉल करता है, तो हम उसको फॉल करते हैं, तो हम उसको चाइनीज को पूरा ऑन बोर्ड नहीं कर सकते, तो रशिया को हम क्यों भाई कर सकते हैं? रशिया तो दुनिया में कहीं भी फॉल नहीं करता। हम तो ईरान से गैस नहीं ले सके थे यार। फॉरगेट रशिया, क्या बातें करते हैं हम लोग भी। और ऊपर से हम जेलस करने चले हैं अमेरिकन को। देखिए, मैं जब कहता हूँ ना सच बोलना चाहिए, दैट मीन्स ऑब्वियसली कि खुल के बात करें यार, बहुत हो गया। खुल के बात करें, लोगों को बताएं हकीकत क्या है। आप अंदर घुस के सारा मिन-मिन करते रहते हैं, बाहर आके कहते हैं ठीक है जी अमेरिका पड़ा है जी हमारे खिलाफ, इंग्लैंड साजिशें हो रही हैं, हमारे खिलाफ मगरब हमें कामयाब नहीं होने देता, हमारे खिलाफ 5th जनरेशन वॉरफेयर है, और हमारे खिलाफ जो है वो दुश्मन महाज लगा के बैठा हुआ है। और हमने वो छोटे-छोटे सारे जो एनालिस्ट होते हैं, कई एंकर होते हैं, उनको जो कॉन्स्पिरेटोरियल पैराडाइम है उनको पकड़ के उनके दिमागों में डाल रहे होते हैं। सो एलीट एक और एंगल पे सोच रही होती है और अवाम एक और एंगल पे सोच रही होती है, और बीच में जो चीजें ट्रांसफर करने वाले लोग होते हैं वो एक और एंगल में सोच रहे होते हैं। और बिकॉज ऑफ इलिटरेसी और बिकॉज ऑफ ऑल दैट सिचुएशन, हमारे जो मिसाइल हैं वो इतने ज्यादा हैं कि जनरल पब्लिक वैसे ही बड़ी कॉन्स्पिरेटोरियल है, वैसे ही बड़ी साहसी है। ऊपर हम लोगों ने अपनी लाइन सेट की होती है वेस्ट के साथ, तमाम किस्म की लाइन सेट होती है वेस्ट के साथ, लेकिन अंदर खाते कहते हैं नहीं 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 नहीं, वो तो ऐसी कोई बात ही नहीं है। वो अंदर खाते कह रहे हैं बस ठीक है, अवाम को गुस्सा दिलाओ और जो है ना वो वेस्ट के खिलाफ गुस्सा दिलाओ। मेरा ख्याल है कि हमें सच बोलने की जरूरत है, और सच बोलने के लिए हमें थोड़ा सा खुला दिल रखना चाहिए। पाकिस्तान के अंदर बड़ी जान है, पाकिस्तान बड़ी तरक्की कर सकता है, पाकिस्तान काम कर सकता है, पाकिस्तान दुनिया से कनेक्ट कर सकता है, पाकिस्तान की यूथ बड़े, उसका फ्यूचर बड़ा प्रॉमिसिंग है। जिस चीज की हमें जरूरत है वो एक ऑनेस्ट लीडरशिप, जो लीडरशिप हमें दुनिया में हमारा मुकाम दिला सके। आप देखें इंडिया में नरेंद्र मोदी जो है उन्होंने किस तरह इंडिया को उठा के ऊपर लेके आए हैं। द रीजन बिहाइंड इज
کہ انہوں نے پالیٹکس بھی کی ہے انٹرنلی، انہوں نے مذہب کا استعمال بھی کیا ہے۔ آج کل دیکھ رہے ہیں وہ کس طرح مذہب کا استعمال کر رہے ہیں۔ ہمارے لیڈر صرف مذہب کا استعمال کر رہے ہیں، باقی کچھ نہیں کرن ڈے، ٹھیک ہے؟ ہمیں کیونکہ یہ جتنی بھی ڈیولپنگ کنٹریز ہوتی ہیں، یہاں پہ ریلیجن، کلچر، سوشل ویلیوز، ان کو جو ہے وہ یہ بڑی ٹچی ہوتی ہیں، اور بیکاز آف دی ایبسنس آف مچ لٹریسی نہ ہونے کی وجہ سے جنرل پبلک جو ہے وہ بڑی ٹچی ہوتی ہے ان ایشوز کے اوپر، سوسائٹیل، کلچرل، ریلیجیس ایشوز کے اوپر۔ سو وہ تھوڑا سا اپنے آپ کو، وہ اگر لیڈران اس طرح کی بات کریں تو وہ بڑا سنتے ہیں۔ سو ہمارے پرائم منسٹر صاحب بھی آج کل صرف مذہب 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 کر رہے ہوتے ہیں، حالانکہ ہم نے ان کو بیڈ گورننس ٹھیک کرنے کے لیے بنایا ہے۔ ہم نے ان کو کہا اکانومی ہماری ٹھیک کرو، وہ ہمیں کہتے ہیں نہیں میں بڑا اچھا مولوی ہوں، میری مولویاں تے میری گل سنو، میں تانوں تبلیغ کرنی ہے۔ ہم کہتے ہیں نہیں سر، ہمیں وی نیڈ اے گڈ گورننس، وی نیڈ اے اسٹرانگ لیڈر جو کہ ہمارے لیے اچھے فیصلے کرے، ہماری اکانومی کے لیے، ہماری اسٹیٹ کرافٹ کے لیے، ہمارے پولیٹیکل کنسنسس جنریٹ کرے، اچھی لیجسلیشن کرے سر آپ، تاکہ عوام جو ہے وہ اس کو فائدہ ہو سکے۔ وہ کہتے ہیں نہیں میں مولوی ہوں، مینوں اے میرے کولوں مینوں میں وزیر اعظم تے آیا پر نال میں بھی کام کرنا ہے، بیکاز ان کو پرابلم، بیچاروں کا پرابلم یہ ہے ان کا کمپٹیشن مولویوں سے ہے۔ وہ کے پی خیبر پختونخوا میں ان کا کمپٹیشن مولویوں سے ہے۔ عمران خان اگر سندھ میں ہوتے تو عمران خان اس طرح نہ کرتے، ٹرسٹ می، بیکاز سندھ میں ان کا کمپٹیشن جو ہے وہ ایک ریلیٹیولی پروگریسو پولیٹیکل پارٹی، پیپلز پارٹی سے ہوتا، یا بلوچستان میں کسی اور، بلوچستان میں ہر سیاست ہی نہیں ہو سکتی کیونکہ وہاں پہ سیاست کرنے کا اجازت ہی نہیں ہے۔ ادھر تو سارے بیچارے جتنے بھی ہیں، وہ کل میں دیکھ رہا تھا ایک سابق عمران خان صاحب کی پارٹی کے لوگ ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ پوری کی پوری گورنمنٹ جو ہے وہ 3.5 ارب روپے میں ہم نے دے دی ہے ان کو، کیا نام ہے ان کا یار، چیف منسٹر کو دے دیا۔ مطلب دس از ہاؤ اٹ گوز، مطلب دس واز آئی اوپنر فار می کہ یہ کیا ہو رہا ہے اور کس طرح، بٹ انفارچونیٹلی دس از اے ویری ویری بیڈ اسٹیٹ آف افیئرس۔ تو لیٹ سی اس میں کیا ہوتا ہے، لیکن ایک چیز سمجھنے کی ہے کہ عمران جو معید یوسف صاحب نے اور ہماری گورنمنٹ نے جو روس جانے کا فیصلہ کیا ہے، یہ ایک تو ہمیں انہوں نے کہا ہے نا کہ اس کو پوسٹ پون کریں، یہ اچھا کیا ہے، ورنہ یہ نہ ہوتا کہ سخت گلاں ہو جاتی آپس میں، لڑکوئی تو میں ہو جاتی، مسائل پیدا ہو جاتے، ہمارے پاس سوالوں کے جواب نہیں ہونے تھے۔ The reason behind is we are dependent on them. ٹھیک ہے، ایک طرف ہم کہتے ہیں یار ہماری اپنی کرکٹ ٹیم بھیجو، انگلینڈ والوں یار ہمارے وہ تھوڑی سی کرو نا یار، مہربانی کرو کرکٹ ٹیم بھیج دو۔ اچھا وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے کرکٹ ٹیم بھیج دیں، دوسری کہتے ہیں اسی روز چلے ہیں، تو وہ کہتے ہیں چلو ٹھیک ہے پھر ہم آپ کو سیٹ کر لیتے ہیں، ہم تو کرکٹ ٹیم کے لیے ڈیپینڈنٹ ہیں تاکہ ہمارا امیج اچھا ہو، اور پھر ہم چلے اپنی ذات فارن پالیسی لے کے۔ اینی ہاؤ this is a very interesting development and we will follow that and I will share more with you on this. Thank you.